नवाया है सोनिया। नवाया है सोनिया। पंजाबी फिल्मों का मशहूर तरीन डायलॉग मुझे इसलिए याद आ गया कि 152 100 हालांकि देखे ना, मैं कह रहा था 192 वां। और मैं आपको चैलेंज करता हूं, यहाँ पे आप सारे मेरे ऊपर कमेंट्स लिखते रहते हैं कि मेजर तुमने ये नहीं किया वो नहीं किया। मैं आपको चैलेंज करता हूं कि आप उर्दू में 1 से लेके 100 तक गिने। और गिने इस तरह, जिस तरह एक तो होता है ना वन, और फिर होता है एक, और एक होता है फर्स्ट, पहला। तो मैं कह रहा हूं कि पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, अब ये गिनते जाएं। और उसके बाद जब आप चढ़ेंगे ना ये 20 से ऊपर, 50 से ऊपर, तो फिर मुझे बताइएगा कि कहाँ कहाँ आप फंसे। तो ये फौजी मनमोजी पे मुझे बड़ी मेहनत करनी पड़ती है कि किसी तरीके से मैं आपको सही बात बताऊं। तो एनीवेज, आज का शुगल ये है कि मुझे पंजाबी फिल्मों का ये मशहूर डायलॉग इसलिए याद आया कि 152, मैं तो 152 कहूंगा जी, वो इसलिए कि इधर उधर आप जो मर्जी 192 वहां कहें सही उर्दू में, लेकिन हकीकत में यह है कि 152 लॉन्ग कोर्स को, मेरे ख्याल में कि जब तक ये कोर्स सर्विस में रहेगा, तो इवन रिटायरमेंट के बाद भी लोग कहेंगे 152 लॉन्ग कोर्स। 192 वहां सिर्फ फौजी मनमोजी कहता है, बाकी कोई भी नहीं कहता। तो एनीवेज, 152 लॉन्ग कोर्स की पासिंग आउट के बाद जब मैंने उनकी झलकियां देखी, तो मुझे पंजाबी फिल्मों का ये मशहूर डायलॉग आज सुबह सवेरे जब मैं उठा तो मुझे ये याद आ गया। वो इसलिए याद आ गया कि कुछ कोर्समेट्स हैं, कुछ जूनियर्स हैं, कुछ कॉलीग्स हैं, उनके साथ बातचीत हुई। उनमें से कुछ के बेटे जो है वो 152 लॉन्ग कोर्स के अंदर पास आउट हुए। तो जाहिर है कि काफी सारी बातें हुई, और उसमें बीच में मुझे वो सारी पुरानी यादें आ गई कि कैसे हम पास आउट हुए थे, और उसके बाद वो जो छुट्टियां थी, और छुट्टियों के बाद जो पहला दिन यूनिट में था। तो आज बात करते हैं काकुल एकेडमी से जैसे ही आप पास आउट होते हैं, तो उसके बाद अब यूं समझे, वो जो आपने डायनासोर का देखा होगा ना, कि वो एक अंडा टूटता है और उसमें से एक चूजा या एक डायनासोर जो है वो बाहर आता है। आप यकीन करें कि ये भी आप ये समझे कि एक फौजी अंडा टूटा है। हालांकि ये बच्चे, ये नहीं है छोटे हैं, ये मतलब एक तरह से छोटे हैं, क्योंकि जाहिर है अफसर बन गए हैं, कमीशन ऑफिसर हैं, इस टाइम पे गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के रिप्रेजेंटेटिव हैं। तो लेकिन फौजी हिसाब किताब में या गवर्नमेंट के हिसाब किताब में ये बिल्कुल चूजे हैं। और ये चूजे वो हैं कि जिनके कंधों के ऊपर सितारे लगे हैं। ये बोनाफाइड ऑथराइज्ड कमीशन ऑफिसर्स ऑफ पाकिस्तान आर्मी है। तो लेकिन है ये फौजी जबान में, ये वो डायनासोर के या वो जो मुर्गी के अंडे में से वो चूजे निकलते हैं, तो ये बिल्कुल चूजे की तरह है। तो वो जो चूजा होता है, जिस तरह वो हर जगह पे जाता है, वो हर चीज को चेक करने की कोशिश करता है, मुर्गी चाहे इधर जाए, डायनासोर चाहे इधर जाए, या जिस तरह एक छोटा बच्चा होता है, वो भी चाहे आप इधर जाए उधर जाए, बच्चा जो है वो हर चीज को टच करता है, हर चीज को देखता है। तो बिल्कुल इसी तरीके से जो नया सेकंड लेफ्टिनेंट होता है, मैं कहता हूं कि दुनिया में उससे बेहतर अगर आपके पास कोई मेहमान बन जाए, उससे बेहतर आदमी कोई नहीं होता। और उसमें एक ही असूल आपको रखना चाहिए कि आपने सिर्फ सुनना है। वो इसलिए कि 2 साल उस गरीब की किसी ने नहीं सुनी उसको काकुल, क्योंकि मैं खुद काकुल एकेडमी में रहा हूं। तो काकुल एकेडमी में ना फौज ने, वो जिस तरह मेरा भाई है वो कार्डियोलॉजिस्ट है, तो उसने एक दिन मुझे कहा कि देखो फौज का असूल ये है, और मैं उस जमाने में फौजी था, तो वो डॉक्टर बन रहा था। तो उसने कहा फौज का असूल ये है कि पहले ये दिमाग के सारे स्क्रू या सारे पेच ढीले करते हैं, फिर जो पसंद के स्क्रू होते हैं वो टाइट कर देते हैं, बाकी ढीले ही रहने देते हैं ये तो मेरा सगा भाई कहता है, तो मैं आप लोगों से क्या कंप्लेंट करूं। और अब तो खैर से वो कार्डियोलॉजिस्ट है। तो मैं ये कह रहा हूं कि सेकंड लेफ्टिनेंट से बेहतर, और ये सच है कि मेरे ख्याल में कि बिल्कुल फौज जो है उसकी अपनी एक तरतीब है, उसका अपना एक मैंडेट है, उसका अपना एक सांचा है। और उस सांचे या मोल्ड में वो एक ये एफएससी पास या मतलब 12वीं पास एक नया बच्चा लेते हैं, उसको सिलेक्ट करते हैं आईएसएसबी में, उसके बाद उसको काकुल एकेडमी भेजते हैं, और काकुल एकेडमी में वो उसको जो है जो ट्रेन करते हैं 2 साल में, तो वो उसको एक एक दफा पहले पूरा तोड़ते हैं। और वो उसका तरीका यही है कि जैसे ही आप अकेडमी में दाखिल हो, वो वहां पे जाके आपको उठक बैठक सब कुछ कराएंगे। सबसे बड़ा दुख मर्द का जो होता है वो होता है उसके बाल। और आप देखें मैंने भी इतने लंबे बाल रखे हुए,
اور اس لیے رکھے ہوئے کہ ظاہر ہے کہ ایک زمانے میں میرے ساتھ تو ظلم دورہ ہوا نا کہ میرے اب کیا کدھر سے کدھر بات جا رہی ہے آج فوجی بنواچی میں. میرے زمانے میں جب چھوٹا تھا تو ہم 10 بہن بھائی تھے. اور میں نے آپ کو بتایا کہ میرے والد صاحب سعودی عربیہ میں جاب کرتے تھے. تو میرے والد صاحب اکاؤنٹنٹ تھے. تو ان کو نا ان کے حساب کتاب میں یہ بات آئی کہ اگر باربر سے 10 ریال میں بال کاٹتا ہے تو اگر وہ تھوڑے سے بال کاٹے گا تو باربر کا فائدہ ہے، لیکن اگر وہ بالکل ٹینٹ کر دے گا تو پھر میرا فائدہ ہے. اور اسی طریقے سے اگر لیمو میں نے تھوڑے سے لیے ہیں تو پھر دکاندار کا فائدہ ہے، لیکن اگر میں نے 5 کلو یا دھڑی لے لی ہے تو پھر میرا فائدہ ہے. تو اس لیے میرے والد صاحب نے جیسے یہ کلیہ اپنا بنایا اس کے بعد وہ ہر چیز میں دھڑی کا حساب سے چیزیں لیتے تھے. یہ اور بات ہے کہ بعد میں وہ جو لیمو ظاہر اتنے 5 کلو لیمو آپ کدھر استعمال کریں گے، بھلے آپ کے 10 بچے بھی ہوں. تو وہ پھر کئی لیمو جو ہے نا میرے والد صاحب اس کو بچانے کی کوشش میں، کیونکہ پہلے انہوں نے کوشش کی بچت کی، پھر اس کا بچت کو کامیاب کرنے کے لیے وہ سارے لیمو جو ہیں وہ دال میں ڈال دیتے تھے اور پھر کہتے تھے کہ دیکھو کھٹی دال کا اپنا مزہ ہے. اور ہم ظاہر ہے اپنے ابا جی کے ساتھ ہوتے تھے تو ہم بھی کہتے تھے کہ واہ، اور ہم جو ہے پھر بھاگتے تھے اس کھانے سے. تو اینی ویز میرے ساتھ دورہ ظلم یہ تھا کہ میرے والد صاحب جو ہے وہ، میں نے آپ کو بتایا کہ وہ اس چیز کے قائل تھے کہ اگر ٹینڈ ہو جائے تو پھر میرا فائدہ ہے. تو وہ ہم سب کی نا مکمل ٹینڈ کراتے تھے. اور میرے والد صاحب جینڈر بائس نہیں تھے. یہ جو جین زی کے لوگ ہیں ان کے لیے بڑی خوشی کی بات ہے کہ میرے والد صاحب اس زمانے میں بھی جینڈر بائس نہیں تھے. تو اس لیے وہ ہم تمام بہن بھائیوں کی ٹینڈ کراتے تھے. اور آپ امیجن کریں کہ 10 کی وہ ٹینٹ کراتے تھے. اور ٹینٹ کرانے کے بعد جب ہم اسکول پہنچتے تھے تو وہاں پہ یقین کریں کہ مشہور تھا کہ او ٹنڈوں کی گاڑی آ گئی، کیونکہ ہم کسی پرائیویٹ گاڑی میں اسکول جایا کرتے تھے. تو میں چونکہ بڑا تھا اور بچپن سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ آپ کے بھائی معصوم سادہ اور تھوڑا سا اپنے حساب سے بڑا سمجھدار بھی ہے. تو میں نے پھر یہ اسٹریٹجی بنائی بھی تھی، میں بڑا بھی تھا تو میں نے اسٹریٹجی بنائی بھی تھی کہ میں ان کو کہتا تھا کہ دیکھو پہلے ہم اکٹھے جاتے تھے تو وہ اس کی وجہ سے مشہور ہو گئے. اور لوگ مجھے بعد میں پتا چلا کہ پورا اسکول انتظار میں ہوتا ہے کہ ٹنڈوں کی گاڑی آئی ہے یا نہیں آئی ہے. لیکن بہرحال پھر میں نے یہ اسٹریٹجی بنائی کہ میں کہتا تھا کہ ایک دو کی ٹولی کے اندر نکلا کرو، فوجی زبان میں جس کو کہتے ہیں. تو پھر ہم اس طرح کرتے تھے کہ میں ایک کو کہتا تم جاؤ، چند سیکنڈ کے بعد تم جاؤ، تم دونوں نکل جاؤ، پھر اس طرح کر کے تو میں اپنی طرف سے اپنے آپ کو چھپانے کی. اور ظاہر ہے ہم لال ٹماٹر ہوا کرتے تھے کیونکہ ہمیں پتا ہے کہ پورے اسکول میں صرف ہم ٹنڈے ہیں، باقی کوئی بھی نہیں. لیکن میرے والد صاحب کو بالکل خبر بھی نہیں تھی کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے. وہ صرف اپنے حساب کتاب میں رہتے تھے کہ یار 10 ریال ہیں تو بس ٹھیک ہے ٹینڈ کر دو. یہ تو بعد میں جب میں بڑا ہوا تو میں نے والد صاحب کو بتایا کہ ٹینڈ کرنے میں تو باربر کی کوئی محنت ہی نہیں ہوتی. تو اگر وہ بال کاٹے گا تو پھر محنت ہوگی نا. وہ جس طرح فوج میں نے ایک باربر کو بلایا تو میں وہ ذرا دیر سے آیا. آفیسرز کو یہ سہولت حاصل ہوتی ہے کہ وہ بی او کیز جو بیچلر آفیسرز کوارٹرز ہوتے ہیں ان میں باربر کو، جو یونٹ کا باربر ہوتا ہے اس کو بلا لیتے ہیں. تو وہ وہاں پہ بڑے افسری سٹائل میں دھوپ میں جناب کرسی شرسی لگا کے کسی اچھے ہل اسٹیشن کے اوپر تو وہ آرام سے اپنے بال سے کٹاتے ہیں.